बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले दो बातें आप समझ लें ताकि आपको पूरा टॉपिक समझने में आसानी हो। इमरान खान ने इस वक्त शाह महमूद कुरैशी को वाइस चेयरमैन के ओहदे से हटाया हुआ है। जब केपीके में शिकस्त हुई थी पीटीआई को तो तमाम चीज़ें हर तरह की तहलील कर दी गई तंजीम, और इस वक्त शाह महमूद कुरैशी वाइस चेयरमैन नहीं है पीटीआई के। नंबर 2, इस वक्त जो सूरत हाल पैदा हो रही है, डिस्कशन हो रही है पूरी दुनिया में, इस वीडियो की वजह से जो आपकी स्क्रीन पर चल रही है, ये वीडियो शाह महमूद कुरैशी के प्लेटफॉर्म से आपको नहीं मिलेगी। जहां जहां ये वीडियो लगी थी वहां से हटाई जा रही है, लेकिन हटाने से अब काम नहीं होगा क्योंकि मामला काफ़ी ख़राब हो चुके हैं। सऊदी अरब के सफ़ीर शाह महमूद कुरैशी से मिलने के लिए आते हैं और शाह महमूद कुरैशी जिस तरह उनको सामने बिठाकर टांग पर टांग रखकर बिल्कुल ऊंचे अंदाज में जूता उनके बिल्कुल मुंह की तरफ यानी सीने की तरफ अगर आप देखें तो जूते का अंदाज बिल्कुल उनकी तरफ है, बाजू उन्होंने फैलाए हुए हैं। ये किसी भी सूरत इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। किसी भी सूरत आप अगर देखें तो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर के प्रोटोकॉल के एन खिलाफ वर्जी के तहत यह हो रहा है। यहां तक मामला रहता तो शायद ठीक था, लेकिन जो आगे सूरत हाल है वो इससे ज्यादा खतरनाक है कि सऊदी अरब के अंदर शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है। और सऊदी अरब के अंदर ये आपके स्क्रीन पर कुछ ट्वीट्स हैं, लोगों के कमेंट्स हैं, इसको आप जरा गौर से देखते जाइए। सऊदी अरब के अंदर कैंपेन ये चल रही है और कमेंट्स आ रहे हैं कि वहां की वजारत खारजा पाकिस्तान की फॉरेन मिनिस्ट्री के खिलाफ एहतजाज करे और उनसे कहे कि शाह महमूद कुरैशी से माफी मांगे, कि आप माफी मांगे, आपने रॉयल फैमिली के शहजादे सफीर की तौहीन की है। इस तरह सामने रखकर यानी इस तरह की सूरत हाल पैदा हो गई है कि शायद ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान वर्ल्ड बैंक को टेक ओवर कर चुका है। पूरी दुनिया में कर्ज सिर्फ पाकिस्तान ही दे रहा है, ना चाइना दे रहा है, ना अमेरिका, ना IMF, ना कोई और मुल्क। इस वक्त पाकिस्तान पूरी दुनिया को कर्ज दे रहा है और बल्कि सऊदी अरब को हम कम से कम 100-200 अरब डॉलर देने वाले हैं और सऊदी अरब बेचारा भीख मांग रहा है हमसे। ये अगर आप तस्वीर देखें शाह महमूद कुरैशी की तो ये सूरत हाल है। और दूसरी सबसे बढ़कर बात यह है कि शाह महमूद कुरैशी के बारे में आपको हकीकत टीवी ने बताया था कि वाइस चेयरमैन नहीं है। हम आपको वो बातें नहीं बताना चाहते जो सिर्फ एक ख्याली हो, लेकिन इससे जो नुकसान होने वाला है उसका शायद पाकिस्तान को अंदाज़ा नहीं। देखिए, पिछले 4 सालों में इमरान खान की हुकूमत में अभी तक ये वाक़या नहीं आया कि शाह महमूद कुरैशी इस तरह सऊदी सफ़ीर को किसी तरह जलील करते हों। सवाल ये पैदा होता है कि आपकी स्क्रीन पर ज़रा शाह महमूद कुरैशी की कुछ तस्वीर हैं। जब ये बरतानिया के सामने बैठते हैं तो किस तरह बैठते हैं, जब ये पाकिस्तान की फ़ौज के सामने बैठते हैं तो किस तरह बैठते हैं, जब ये सऊदिया के सामने इस दफ़ा बैठे हैं तो किस तरह बैठे हैं। आपने शायद सबसे बड़ी जो गलती की है, जो लोग यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जी वो वडेरे हैं तो शायद उनका अंदाज इस तरह का है कि वो सबके सामने बैठते हैं, गलत फहमी में आप जी रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी को 30 साल का तजर्बा है सियासत का, इससे भी ज़्यादा। वो ज़ियाउल हक से लेकर इमरान खान तक, आसिफ जरदारी तक, इवन के परवेज़ मुशर्रफ के दौर में अपोजिशन से लेकर बेनज़ीर हर तरह की उन्होंने पॉलिटिक्स देखी है। वो नून लीग में भी रहे हैं, उन्होंने हमेशा हर तरह का एक माहौल देखा है। आप उनसे ये उम्मीद नहीं कर सकते कि OIC का भी हालिया इजलास हुआ था, उन्होंने सबको रिसीव किया है तो इस तरह बैठे। सलीम साफ़ी ने जो बात की है उसको आप ज़रा गौर से समझें। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि ये ताल्लुकात ख़राब करने की एक भरपूर कोशिश की गई है। इमरान खान की जिम्मेदारी है कि शाह महमूद कुरैशी से माफ़ी मंगवाएं। आप जो मर्जी कर लें, आपने गलत काम किया है। आपने शायद मोहम्मद बिन सलमान की नेचर को समझा ही नहीं है। ये वो ख़ानदान नहीं है कि जब 1998 में पाकिस्तान एटमी धमाके कर रहा था तो पाकिस्तान के सफ़ीर गए थे उस वक्त के किंग को मिलने और वो कह रहे थे कि उनके घुटनों में दर्द है, वो नहीं मिल सकते, और स्पेशल रिक्वेस्ट हुई तो जुम्मे वाले दिन वहाँ छुट्टी थी। ये जब मिलने के लिए गए तो वहाँ पर किंग ने माजरत की कि मेरे घुटनों में दर्द है, मैं माजरत चाहता हूँ। हम किसी से मिलते नहीं, लेकिन पाकिस्तान को इनकार नहीं कर सकते, हम आपके लिए जो प्रोटोकॉल होता है वो नहीं दे सके। ये सूरत हाल नहीं रही। अब मोहम्मद बिन सलमान को आपने गलत समझ लिया है। मोहम्मद बिन सलमान को कतन जरूरत नहीं है पाकिस्तान की इन रिलेशंस या इन चीज़ों की। ये चीज़ आप अपने दिल और दिमाग में बिठा लें।
یہ وہ نسل نہیں ہے جو بھائی کے بعد بھائی، بھائی کے بعد بھائی، یہ ان کا بیٹا ہے۔ وہ 35 سالہ محمد بن سلمان کراؤن پرنس، وہ کسی کی پرواہ نہیں کرے۔ انہوں نے اگر اسرائیل کو تسلیم کرنا ہے تو وہ اب یہ نہیں دیکھ رہے کہ پاکستان کیا کہہ رہے۔ انہوں نے کلیئرلی انڈیکیشن دے دیا ہے اپنے وزارت خارجہ کے ذریعے، ہم تسلیم کرنے جا رہے ہیں۔ وہ چینج لے کر آ رہے ہیں، دنیا بات کرتی رہے سلمان خان کا کنسرٹ کیوں ہو رہا ہے، وہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ محمد بن سلمان کہہ رہے ہیں کہ جب بزنس ہوگا میرا ریلیشن وہی ہوگا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بند کریں یہ تماشے جو پاکستان کے مدارس میں اب ساری زندگی فنڈنگ کر کے اور سعودی عرب کی تعریفیں کرواتے رہے۔ اب ہمیں کوئی تعریفیں نہیں چاہیے، کیونکہ جب ہم اسلام کا قلعہ کے طور پر یعنی اسلامک رولز کے تحت تھے تب تک تو یہ چیزیں ٹھیک تھی۔ اب ہم اسلامک قانون چونکہ ختم کر رہے ہیں تو ہمیں وہ امیج کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اسی لیے اب انہوں نے دیکھ لیں کہ اس وقت خاص طور پر جو پابندی ایک بڑی آئی ہے تبلیغی جماعت پر، انہوں نے وہ لگائی ہے، اور انہوں نے آرڈر جاری کر دیا ہے کہ ہر طرح کی فنڈنگ جو پاکستان کے مدارس میں ہوا کرتی تھی اور جمعے کے خطبے میں سعودیہ کے لیے دعائیں ان کے حکمرانوں کے لیے مانگی جاتی تھی ریال کے بدلے میں، یہ چیزیں بند کریں۔ ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم پاکستان پر پیسہ لگائیں، ہمارے پاس خود کو پیسہ نہیں ہے، ہمیں چاہیے کہ اب اپنی یوتھ کو دیں۔ انہوں نے یہ پرواہ نہیں کی، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنا ملک دیکھنا ہے، یہ فنڈنگ ہے، یہ چیزیں، یہ سب ختم کریں۔ تب اس صورتحال کے اندر آپ اس طرح ان کی ضلالت کرتے ہیں، وہاں پر یہ بات محمد بن سلمان سے لے کر نچلی سطح پر بالکل پسند نہیں کی گئی۔ سعودی عرب کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کو قرضہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ ان سے معافی منگوائیں۔ آپ بتائیں کہاں پر کھڑے، کیا محمد بن سلمان کے مناظر نہیں دکھائے گئے؟ ڈیفینیٹلی بات ہے ان تک ایک ایک بات پہنچتی ہے، کیا وہ اس بات کو بالکل لائٹلی لیں گے؟ یہ بڑی غلط فہمی ہے، اس کے اثرات آپ کو جو نظر آئیں گے وہاں پر تو پروٹوکول یہ ہے کہ عمران خان 70 سال کی ایج کے ہیں اور محمد بن سلمان جب ان سے ملاقات ہوئی تھی تو وہ 33 سال کے تھے۔ تو اس کے بعد عمران خان ان کو کس طرح بلاتے ہیں، آئینس اور یہ تمام ورڈز ادا کر کے کس طرح پروٹوکول کے تحت بلاتے ہیں، آپ کو شاید اندازہ نہیں ہے کہ آپ کن کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ باتیں تب اچھی لگتی ہیں جب آپ قرض نہ لے رہے ہیں اگلے سے، جب آپ کے ملک کے ورکرز نہ ہوں۔ آپ دیکھیے طیب اردگان نے کیا کہا تھا، ایک صرف بات کہی تھی انہوں نے عمران خان کو کہ اگر آپ جا کر دکھائیں یہاں پر ملیشیا کا جو سمٹ ہے ہم آپ کے ورکرز نکال دیں گے، بتائیں آپ کہاں پر کھڑے ہوتے۔ تو آپ اس صورتحال کے اندر کس پروٹوکول، یہ چھوڑ دیں آپ کی غلطی ہوئی، یہ غلطی نہیں ہوتی، یہ وڈیرا ازم آپ اپنے تک رکھیں۔ اور پاکستان کے اندر یہ جو قریشی، یہ مخدوم، یہ ان کو گدی نشین کیسے ملے؟ یہ وہ لوگ تھے، ان کے آباء و اجداد کی آپ ہسٹری دیکھیں، انہوں نے انگریزوں کے ساتھ مل کر مسلمانوں کی جاسوسیاں کی تھی، انگریزوں نے ان کو گدی نشین بنا دیا۔ انگریزوں کو ایک پپٹ چاہیے تھا جو کہ ان کے تھرو وہ کنٹرول کر سکتے۔ اسی طرح آج آپ جتنے مخدوم، یہ گدی نشین اور فلانے اور یہ وہ دیکھتے ہیں، یہ انگریزوں کی باقیات ہے جنہوں نے مسلمانوں سے غداریاں کی ہوئی ہیں، یہ 100 150 سال پہلے، اور انگریزوں کے ساتھ مل کر ان سے عہدے لیے تھے، زمینیں الاٹ کی تھی۔ ان کو جا کر اگر آپ ان کا شجرہ نصیب دیکھیں گے تو آپ حیران ہوں گے اس بات کو کہ ان کے پاس جو زمینیں ہیں اس کا کوئی منیٹریل نہیں ہے، کوئی صورتحال نہیں ہے۔ تو آپ اس طرح کا اگر سمجھ لیتے ہیں کہ آپ کوئی پیر ہیں یا کچھ ہیں، آپ نے اصل میں ڈیمیج کیا ہے عمران خان کی حکومت کو، عمران خان کو آپ نے نقصان پہنچایا ہے۔ اگر آپ وائس چیئرمین کے عہدے پر نہیں رہے تو ہو سکتا ہے کل کو آپ واپس آ جائیں، لیکن آپ اس طرح کر کے آپ حکومت کو ڈیمیج کریں گے، اس کا خمیازہ پاکستان کو بھگتنا پڑے گا۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔